बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। कौमी असम्बली में अचानक हंगामा खड़ा हो गया। एक साहब उठे और उन्होंने ये कहा कि मुझे अपने ऊपर कोरोना का शक है, और उसके बाद फिर उन्होंने ये फरमाया कि मुझे इजाज़त है मैं कुछ बोलूं, अगर मैं यहाँ आ गया हूँ। तो किसी ने कहा कि आप बोलें, और उसके बाद किसी और ने ये मशवरा दिया कि आप सिर्फ बोलें नहीं बल्कि उमर अयूब को गले मिल लें। ये हुआ क्या है कौमी असेंबली में, इस पर ज़रा बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिए। ये जो आपको 440 वोल्ट का झटका लगा है, ये ऐसे ही तो नहीं लगा, इसके पीछे एक वजह है। क्योंकि जिस मौसूफ ने ये फरमाया कि उनको अपने पर कोरोना का शुबा है, वो मौसूफ कोई और नहीं बल्कि ओवैस लगारी हैं, वज़ीर तवानाई। तो इसीलिए ये झटका आपको लगना बजा है। बहरहाल आज कौमी असेंबली में हैरत अंगेज़ सूरत हाल तब पैदा हुई जब असेंबली में वो आए, और उसके बाद एक जब वक्फ़ा होता है सवालात का, इस दौरान वफाकी वज़ीर तवानाई सरदार ओवैस लगारी मास्क पहनकर ऐवान में पहुंच गए। कौमी असेंबली की मैं बात कर रहा हूँ। और उन्होंने क्या कहा? ओवैस लगारी ने कहा कि उन्हें कोरोना की शदीद किस्म की अलामात हैं। जब कोरोना की शदीद किस्म की अलामात होती हैं तो बंदा कहाँ होता है? बंदा या तो अस्पताल में होता है या फिर घर में होता है, और अपने आप को महदूद कर देता है, करंटीना जिसको क्वारंटीन भी कहा जाता है, तो वो कर लेता है बंदा। लेकिन ओवैस लगारी साहब ने ये मुनासिब नहीं फरमाया, और वो सीधा चले आए कौमी असेंबली। उन्होंने कहा कि अगर मुझे कोरोना है तो क्या हुआ, मास्क पहनते हैं निकलते हैं। और उसके बाद फिर वो क्या फरमाते हैं आगे सुनिएगा, आपको बड़ी हैरानी होगी। वो कहते हैं कि उन्होंने टेस्ट नहीं कराया कोरोना का, लेकिन उनको ये शुबा है और कोरोना की सारी अलामात वो अपने तई महसूस कर चुके हैं। इस बीमारी के बावजूद वो ऐवान में जवाब देने आए हैं। ये कोई और दावा नहीं कर रहा, ओवैस लगारी साहब ये दावा कर रहे हैं। अगर सनावला मस्ती खैल को कोई एतराज़ न हो तो, आपको याद है सनावला मस्ती खैल कौन है? सनावला मस्ती खैल वो कि जिन्होंने ख्वाजा आसिफ के बारे में इंतहाई नाज़िबा बात की थी, इंतहाई नाज़िबा, और उनको 1-2 रोज़ के लिए मुअत्तल भी कर दिया गया था, या फिर जो जारी इजलास था कौमी असेंबली का उस तक के लिए, या फिर वो जारी रहने तक मुअत्तल किया गया था। आपको याद होगा सनावला मस्ती खैल। और कुछ लोगों ने फिर ये कहा कि सनावला मस्ती खैल की मस्तियाँ, यानी उसको एंजॉय किया, सेलिब्रेट किया, हालांकि वो इंतहाई लुच्चर तरीन, इंतहाई घटिया तरीन गुफ्तगू थी जो कौमी असेंबली में की गई थी। अच्छा, अब जो ओवैस लगारी साहब आए और ज़ाहिर इजलास में एक शोर बरपा हो गया, तो अरकान असेंबली ने डिप्टी स्पीकर जो सैयद मीर ग़ुलाम मुस्तफ़ा शाह वो चेयर कर रहे थे, तो उनसे मुतालबा किया कि भाई क्या ओवैस लगारी से आप कहें कि पहले वो टेस्ट कराएं, क्योंकि अब ज़ाहिर है अगर वो टेस्ट नहीं करवाते और उसके बावजूद यहाँ होते हैं और उनको जो शुबा है वो सच निकलता है, तो बड़ा ही मिनी अफसोसनाक सूरत हाल पैदा हो सकती है। तो उन्होंने कहा ठीक है, और डिप्टी स्पीकर सैयद मीर ग़ुलाम मुस्तफ़ा शाह ने ओवैस लगारी साहब से बाकायदा मुकालमा करते हुए कहा कि क्या आप हम लोगों को डरा रहे हैं या नहीं? सवाल पूछा ना कि आप हमें डरा रहे हैं। इस पर ओवैस लगारी ने कहा कि उन्होंने सिर्फ कोविड की अलामात की बात की है। तो भाई कोविड की अलामात किसको होती हैं? जो कोविड से मुतासरा होता है। मैं पार्लियामान के एहतराम में यहाँ पहुँचा हूँ, अलामात ज़रूर हैं लेकिन मैं एहतराम में यहाँ पहुँचा हूँ। उसके बाद डिप्टी स्पीकर साहब ने उनको कहा ठीक है, जब आप ऐवान में मौजूद हैं तो जवाब दें, क्योंकि अब आप आ ही तो गए तो अब आप जवाब दें। इस पर अरकान असेंबली मुसलसल ओवैस लगारी से ऐवान से चले जाने और कोरोना टेस्ट कराने का मुतालबा करते रहे। ये वो अरकान असेंबली थे जो बार बार ये कह रहे थे कि भाई आप चले जाएं, ऐसे नहीं, डर रहे थे बाकायदा तौर पर। और ओवैस लगारी साहब ने जो बात की, यानी इंतहाई गैर जिम्मेदाराना, एक तो लोगों को डराना
اور اس کے علاوہ اپنے لیے بھی اور دوسروں کے لیے یہ خطرہ پیدا کر دینا کہ ان کی جان تک چلی جا سکتی ہے۔ اور کورونا کا جو مرض ہے، ہم نے دیکھا جس انداز سے لوگ اس سے متاثر ہوتے چلے گئے، اور جن کی امیونٹی تگڑی نہیں تھی، قوت مدافعت، وہ باقاعدہ اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ ہی ہم نے وٹنس کیا ہے گزشتہ 2-4 سالوں کے دوران۔ اگر اس کے بعد بھی اگر ایسے کرنا ہے تو مرضی ہے، کرتے رہیں۔ اچھا، اس پر اویس لغاری نے کہا، کیونکہ ان سے مطالبہ ہو رہا تھا کہ بھئی آپ چلے جائیں، اویس لغاری نے کہا کہ ایوان سمجھتا ہے کہ انہیں جانا چاہیے تو ٹھیک ہے۔ یعنی بہت سارے اراکین نے مطالبہ کیا کہ آپ کی طبیعت اگر ٹھیک نہیں ہے، آپ کو خود میں کووڈ کی علامات محسوس ہو رہی ہیں، تو آپ ایک کام کریں، آپ ایوان سے چلے جائیں۔ تو وہ فرماتے ہیں ٹھیک ہے، اگر آپ یہ چاہ رہے ہیں تو میں جاتا ہوں۔ اور اس کے بعد ڈپٹی اسپیکر نے پھر پوچھ لیا ان سے، یعنی یہ ازراہ مذاق انہوں نے پوچھا کہ پھر کیا آپ اپوزیشن سے ہاتھ ملا کر جانا چاہیں گے؟ یعنی تو ہاتھ ملائیں گے یا؟ اور وہ اس پہ انہوں نے کیا فرمایا ہے، کوئی ہاتھ بھی نہ ملائے گا جو گلے ملو گے اتفاق سے۔ وہ ویسے مجھے یاد آ گیا کورونا کی وجہ سے اویس لغاری نے جواب دیا، باقاعدہ جواب دیا ہے کہ ان کا دل کر رہا ہے کہ وہ قائد حزب اختلاف کو جھپی ماریں، گلے ملیں۔ یہ کس کے بارے میں وہ بات کر رہے ہیں؟ عمر ایوب صاحب کے بارے میں بات کریں، پاکستان تحریک انصاف کے رہنما، جس پر پورے ایوان میں ایک تو قہقہے گونجے، اور اس کے بعد اپوزیشن لیڈر عمر ایوب اور ان کے ساتھ بیٹھے چیئرمین پاکستان تحریک انصاف اس وقت کے بیرسٹر گوہر صاحب، وہ باقاعدہ کافی دیر تک ہنستے رہے اس عمل پر کہ بھئی یہ کیا ہو رہا ہے۔ اور یہ واقعی یہ جو جتنا آپ کو فنی لگ رہا ہے اس سے زیادہ یہ سنجیدہ ہے، یہ سیریس بھی ہو سکتا ہے۔ اور مجھے بھی یعنی یہاں تک یہ سننے کے بعد یہ گفتگو فنی لگا، لیکن اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ ایک رہنما کے جو قومی اسمبلی میں پہنچ چکا ہے، اور اس کے بعد صرف قومی اسمبلی میں ایک بندے کو بھی اگر یہ کووڈ کی علامات، جی ہاں، یہ اگر ٹرانسمٹ ہو گئیں، تو اس کے بعد پھر اندازہ کریں کہ وہاں موجود افراد، قومی اسمبلی کا اسٹاف، یہ تمام تر اس سے متاثر ہو سکتے ہیں ایک کے بعد ایک۔ اور اس کے بعد یہ جو پاکستان کا نظام چلانے والے جو لوگ ہیں، اگر یہ بھی متاثر ہو گئے تو پھر آپ دیکھیں کہ کتنی غیر ذمہ دارانہ بات ہے کہ اویس لغاری صاحب جو کہ توانائی کے وزیر ہیں، مسلسل لوگوں کو جھٹکے دے رہے ہیں۔ اچھا، اویس لغاری اسپیکر کی ہدایت پر ایوان سے جانے لگے، تو ازراہ تفنن یعنی مذاق میں، تفریح میں ہاتھ ملانے کے لیے عمر ایوب کی جانب بڑھے، تو عمر ایوب نے گلے ملنے کے لیے باہیں پھیلا دی باقاعدہ، اور یہ بھی ازراہ مذاق ہی ہے، جس کے بعد ایوان میں قہقہے گونج اٹھے اور اویس لغاری ڈپٹی اسپیکر کی ہدایت پر ایوان چھوڑ کر چلے گئے۔ لیکن دیکھیں کتنوں کو ڈرا کر گئے ہیں، اور اس کے بعد کتنوں کو ہنسا کر گئے ہیں، جو اتنا ٹینس ماحول ہے اور اس کو بھی باقاعدہ فنی بنا کر گئے ہیں۔ یہ جو اویس لغاری صاحب ہیں، یہ انہی کا خاصہ ہے۔ اور اس کے علاوہ میں آپ کو بتاؤں کہ عمران خان صاحب نے ایک بہت بڑا اعلان کر دیا ہے، اور وہ اعلان یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو کارکنان ہیں وہ سڑکوں پر آنے کے لیے تیار رہیں۔ ایسا کس حال میں انہوں نے کہا ہے، کس صورتحال میں انہوں نے کہا ہے؟ ایک تو انہوں نے کہا ہے کہ جو صحافیوں سے متعلق یا خواتین صحافیوں سے متعلق جو علی امین گنڈاپور صاحب نے بات کی، وہ نامناسب بات تھی۔ اور اس کے بعد پھر انہوں نے کہا کہ جو صحافی ہیں وہ ان حالات میں بھی اگر رپورٹنگ کر رہے ہیں تو وہ جہاد کر رہے ہیں۔ یہ بہت بڑی بات تھی، اور عمران خان صاحب نے جو بتایا میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ اور وہ کہتے ہیں کہ پوری قوم کو کہتا ہوں کہ آزادی بچانے کے لیے اسٹریٹ موومنٹ کے لیے نکلنا ہوگا، ہماری تحریک جمہوریت کے لیے جہاد ہے۔ مزید کہا کہ عدلیہ سے کہتا ہوں کہ قانون کی حکمرانی کے لیے کھڑے ہوں، قانون کی حکمرانی نہ ہونے کی وجہ سے ملک میں سرمایہ کاری نہیں آ رہی۔ اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ علی امین گنڈاپور جوش خطابت میں زیادہ بول گئے۔ مزید کہا کہ صحافی دباؤ کے باوجود اپنی ذمہ داریاں سر انجام دے رہے ہیں، وہ اس وقت جہاد کر رہے ہیں۔ صحافی نے عمران خان سے سوال پوچھا کہ آپ نے کہا کہ میں علی امین گنڈاپور کی تقریر کے ہر لفظ کے ساتھ کھڑا ہوں، جس پر بانی پی ٹی آئی کا کہنا تھا کہ میرے علم میں نہیں تھا کہ علی امین نے صحافیوں کے بارے میں کوئی گفتگو کی ہے۔
कमरा अदालत में मौजूद एक सहाफ़ी ने वजाहत के साथ इमरान खान को आगाह किया कि अली अमीन गंडापुर ने जलसे में सहाफ़ियों के बारे में क्या कहा, जिस पर उनका कहना था कि अब आपने मुझे सारी बात बता दी है, मैं कह रहा हूँ आप जिहाद कर रहे हैं। अली अमीन गंडापुर को ऐसा नहीं कहना चाहिए था, ये इमरान खान साहब ने बताया। और उसके अलावा सहाफ़ी ने उनसे सवाल पूछा कि आपकी पार्टी लीडरशिप ने भी अली अमीन गंडापुर के बयान पर माजरत की है, क्या आप भी इस बयान पर माजरत करेंगे? जिस पर इमरान खान का कहना था कि मैं तीसरी दफ़ा कह रहा हूँ आप जिहाद कर रहे हैं और अली अमीन गंडापुर को ये नहीं कहना चाहिए था। मुझे लगता है अली अमीन गंडापुर जोश खिताबत में कुछ ज़्यादा ही बोल गए। बानी पीटीआई का कहना था कि अच्छे बुरे लोग हर शोबे में मौजूद हैं, इसका ये मतलब नहीं कि सारे ख़राब हैं। अगले व्लॉग में फिर मुलाकात होती है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।